अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपकी खिदमत में हाज़िर है मुदस्सर हुसैन और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल मुदस्सर हुसैन। नाजरीन, आज एक ऐसी माँ के पास मौजूद हूँ। मेरे सामने एक माँ और उनकी एक बेटी भी मौजूद है। नाजरीन, आइए माँ की हकीकत सुनते हैं माँ की ज़बानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरी माँ, आप कैसी हो? ठीक हूँ बेटा। मेरी माँ, आप अपनी हकीकत हमारे नाजरीन को बताएं। बेटा घर के माली हालात ऐसे हैं कि बस आपको हम बता नहीं सकते, क्योंकि बच्ची के रिश्ते आते हैं मगर सामान की वजह से जो उनसा ना रिश्ते नहीं होते। वो कहते हैं कि भैया इन लोगों ने क्या देना हमें। हालात ही कुछ ऐसे हैं। मैं खुद घरों में काम करती हूँ, मेहनत मजदूरी, कभी मिलता है कभी नहीं भी मिलता काम। तो मेरी माँ, किस तरह घर का सिस्टम निज़ाम चलता है आपका? एक बेटा है, वो मजदूरी करता है, 300 रुपये ले आता है रोज़ाना, तो खर्चा चला लेते हैं ऐसे। और बाकी हम मेहनत मजदूरी करती हूँ। तो मेरी माँ, किस तरह मुश्किल है, ज़हरी सी बात इतनी। किराए का मकान है भाई हमारा, किराए का मकान है, कभी बिल रह जाता कभी किराया, एक ही काम होता है दोनों में से। और ये बच्ची है आपके सामने कि वो रिश्ते की वजह से सामान नहीं है, दहेज नहीं है, हालात ऐसे हैं, इसकी वजह से ऐसा हो गया ये कि अभी जो भी रिश्ता आता है वो यही कहते हैं भी इन लोगों ने क्या देना हमें। अच्छा मेरी माँ, ज़ाहिर सी बात है, आप किस तरह का रिश्ता चाहते हैं, किस तरह की लोगों से हेल्प चाहते हैं, खुल के बताएं। ऐसे है कि चलो इमदाद आए तो हम इसका सामान वगैरह बना लें, इसका दहेज बनाएं तो फिर रिश्ता भी अच्छा हो जाएगा। अभी रिश्ते तो आते हैं मगर इसके हालात की वजह से रह जाते हैं कि इन लोगों ने हमें क्या देना। नाजरीन, आपने माँ की हकीकत सुनी। गरीब फैमिलियों के साथ कोई रिश्ते करने के लिए तैयार नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि वो गरीब है, उनके पास देने के लिए जहेज़ नहीं है। नाजरीन, मैं बेशुमार लोगों के घरों में वीडियो बनाता हूँ और बेशुमार ऐसी फैमिली हैं जिनके घर में ना राशन होता है और उनके हालात और मामलात इतने संगीन होते हैं। नाजरीन, ये आप देख सकते हैं, एक माँ मजबूर होकर, बेबस होकर कैमरे के आगे आई है। नाजरीन, ऐसी एक माँ नहीं, बेशुमार ऐसी माएँ हैं जो कैमरों के आगे आती हैं अपनी बच्चियों के रिश्तों के लिए। लेकिन जो लोग हमें कॉल करते हैं, मुदस्सिर भाई हमारा रिश्ता करवा दो, हर बंदे की एक कहानी है कि रिश्ता करवा दो। ऐसे थोड़ा रिश्ता होता है कि फ़ोन कर दिया रिश्ता हो जाए, ऐसे थोड़ा होता है भाई। हम भी मसरूफ़ होते हैं, हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि आपके सारा दिन फ़ोन ही सुनते रहें। लेकिन हम चाहते हैं कि अगर हम अल्लाह की रज़ा के लिए इन फैमिलियों के साथ इनकी आवाज़ बुलंद करते हैं तो आप कभी दिल खोल कर मदद करें ताकि ऐसी फैमिलियाँ बार बार कैमरे के आगे ना आएँ। ठीक है, चलो कोई मदद हो हमारी तो फिर हम बच्ची का रिश्ता भी कर सकते हैं। कोई अच्छा नेक रिश्ता अल्लाह पाक भेज दे, कोई बहन भाई मदद करेगा, हम उन्हें दुआएं देंगे कि अल्लाह उनको ज़िंदगी तंदुरुस्त दे, अल्लाह रिज़्क ज़्यादा दे उनको पाक परवरदिगार, और अल्लाह आपको भी ज़िंदगी तंदुरुस्त दे। और हमारा मकसद आप तक पैगाम पहुँचाना होता है। लेकिन जो लोग, हम जब फैमिलियों का नंबर दे देते हैं, मैं ऑनलाइन नंबर इसलिए नहीं देता क्योंकि ऑनलाइन नंबर देने से फहाशी फैलती। ऑनलाइन नंबर है, चलो बहन बेटी को परेशान करें। ज़ाहिर सी बात है, ये गैरतमंद फैमिलियाँ होती हैं, इज़्ज़तदार फैमिलियाँ होती हैं। ये कैमरे के आगे मैं जितनी भी वीडियो बनाता हूँ, मैं ये आल-ऐलान एक बात ज़रूर करना चाहूँगा कि मेरी वो वीडियो नहीं होती कि एक बंदे ने आके इंटरव्यू ले लिया, फिर दूसरे ने आके ले लिया, फिर तीसरे ने। अल्हम्दुलिल्लाह, ये वो फैमिली होती हैं जो घरेलू फैमिली होती हैं और गैरतमंद फैमिली होती हैं। उन लोगों को पैगाम पहुँचाना चाहता हूँ कि ऑनलाइन नंबर जब दिया जाता है तो बेगैरत लोग भी ऐसी माँ बहन बेटियों को कालें करके परेशान करते हैं। लेकिन मैं ऑनलाइन नंबर नहीं देता, इसलिए नहीं देता ताकि जो नेक इंसान होते हैं, जो किसी की मदद करना चाहते हैं या किसी की हेल्प करना चाहते हैं, मैं उनको नंबर देता हूँ। ऐसी फैमिलियों का वो इनके साथ रब्ता भी करते हैं। और बेशुमार अच्छे लोग भी हैं जो सिर्फ माँ बहन बेटी के अलावा कोई लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करते, उनकी मदद भी करते हैं, उनके साथ तावन भी करते हैं।
اور کچھ ایسے غلط لوگ ہوتے ہیں، بغیرت قسم کے لوگ بھی ہوتے ہیں جو ایسی ماں بہن بیٹیوں کی نہ تو مدد کرتے ہیں، بے فضول انہیں پریشان کرتے ہیں اور تنگ کرتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے ایسی ماں بہن بیٹیاں جب مجبور ہو کر کیمرے کے آگے آتی ہیں ناظرین، اپنی تکلیف کی وجہ سے آتی ہیں، اپنی پریشانی کی وجہ سے آتی ہیں، اور پھر جو لوگ انہیں تنگ کرتے ہیں تو یقیناً ایسی ماؤں کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ میری ماں اگر کوئی نیک رشتہ آتا ہے، مجھے کوئی کال کرتا ہے مدثر بھائی ہم اس فیملی کا سہارا بننا چاہتے ہیں، اس ماں کا سہارا بننا چاہتے ہیں، اس فیملی کے ساتھ رشتہ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ تو وہ سب سے اچھی بات، خوشی کی بات تو یہی ہے، نیکی والا کام ہے بھائی۔ اگر اچھا رشتہ مل جائے تو اس سے اچھی کیا بات ہے۔ آپ ماں جی کیا چاہتی ہیں، کیسا انسان ہونا چاہیے جو آپ؟ اچھے نیک شریف لوگ ہوں جو کہ 2 ٹائم کی روٹی اپنے بچیوں کو کھلائے، اچھا کام کرنے والا بچہ ہو، نیک شریف ہو، اچھے ماں باپ ہوں ان کے۔ اچھا ماں جی آپ صرف پاکستان لاہور کے اندر کرنا چاہیں گی یا لاہور سے باہر کے جو شہر ہیں ان میں بھی کرنے کے لیے تیار ہیں؟ سچ بتانا کیونکہ لوگ اکثر مطلب کہہ دیتے ہیں پھر کرتے نہیں۔ نہیں، جیسے زیادہ دور نہ ہو تو چلو ٹھیک ہے، جہاں پہ آپ کیا ہوگے، جو اچھا رشتہ ہوگا کریں گے وہیں پہ۔ ایک بیٹی ہے جس کی انہوں نے شادی کرنی ہے، ایک پہلی بیٹی کی انہوں نے شادی کر دی ہے۔ جو لوگ پاکستان یا پاکستان سے میری باہر ویڈیو دیکھتے ان سے میری گزارش ہے کہ یار ایسی ماں بہن بیٹیوں کی دل کھول کر مدد کیا کریں۔ جو لوگ مجھے اعتماد دیتا ہے میں اسے نمبر بھی دیتا ہوں، کافی لوگ ہیں جو اچھے لوگ ہیں مجھ سے نمبر لیتے ہیں، میں انہیں نمبر دے دیتا ہوں، اور کچھ لوگ ان میں فیک بھی ملتے ہیں جو بے حد پریشانی کا معاملہ بناتے ہیں، مطلب نہ ان کی مدد کرنا نہ ان کی ہیلپ کرنا، بے فضول ایسے پریشان ان کو کرنا۔ تو ان لوگوں سے میں ہاتھ جوڑ کے اپیل کرتا ہوں کہ جو لوگ ایسی ماں بہن بیٹیوں کو پریشان کرتے ہیں وہ خدا کے خوف سے ڈریں۔ کل کو آپ کی ماں آپ کی بہن ہماری ماں ہماری بہن کے ساتھ بھی یہ ہو سکتا ہے، وہ بھی غریب ہو کر کیمرے کے آگے آ سکتے ہیں، وہ بھی کسی بیماری کی شکار ہو کے کیمرے کے آگے آ سکتے ہیں۔ تو یار یہ ایسی ماں بہن بیٹیاں جو کیمرے کے اوپر آتی ہیں، اللہ کی رضا کے لیے ایسی فیملیوں کے دل کھول کر مدد کر دیا کریں، بغیر کسی عذر کے بغیر کسی لالچ کے۔ نیکی تو وہ ہوتی ہے نا جو اللہ کی طرف سے ہو، جو کسی کو دکھاوا بھی نہ ہو، نیکی تو وہ ہے۔ لیکن جو لوگ دکھاوا کر کے نیکی کرتے ہیں ان سے میری گزارش ہے بغیر لالچ کے ایسی ماں بہن بیٹیوں کی مدد کیا کریں۔ کوئی آخری پیغام ماں؟ شکریہ بھائی، بہت نیکی والا کام ہے، اگر آپ ہماری مدد کروائیں تو بڑا آسان ہوگا، آپ کا مہربانی ہوگی آپ کی۔ اللہ ان کو بھی بہت زیادہ رزق دے، اللہ پاک زندگی تندرستی جو ہماری مدد کریں گے۔ سب سے اچھی نیکی کی بات تو یہی ہے۔ نہیں ماں جی کوئی احسان نہیں ہے، انشاءاللہ ہمارے چاہنے والے ہمارے ملنے والے اور جو بھی ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کی مدد بھی کریں گے اور انشاءاللہ آپ کے ساتھ تعاون بھی کریں گے۔ یار ایسی ماؤں کی دل کھول کر مدد کیا کریں تاکہ اللہ کی رضا آپ پر خوش ہو۔ ظاہر سی بات ہے جو بھی انسان اللہ کی رضا میں خرچ کرتا ہے، میرا ایمان ہے کہ اس کا پیسہ کبھی بھی کم نہیں ہوگا اور نہ اس کا رزق و مال کبھی کم ہوگا۔ ناظرین اسی ویڈیو کے ساتھ مدثر حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔